बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नावल हम नहीं सुधरेंगे, ईसा कलम बिनते इमरान, किस्त नंबर 7। हादी उठे। मोमिना ने बेड पर लेटे हादी को उठाया, जो कि इसके उठाने पर करवट बदल कर लेट गया था। हादी उठे ना, कितना सोएंगे? मोमिना ने इसे हिलाया, जिस पर इसने ज़रा की ज़रा आंख खोल कर इसे देखा। क्या हुआ, सहरी का वक़्त हो गया क्या? हादी ने पूछा। ये रमज़ान का महीना नहीं है हादी, उठ जाएं, सुबह हो गई है, मोमिना ने कहा। जिस पर हादी ने वॉल क्लॉक को देखा, जहाँ सुबह के 5 बज रहे थे। अभी कहाँ सुबह हुई है, अभी तो सिर्फ 5 बजे हैं। सोने दो मुझे, हादी बोलता हुआ कंबल तान कर सो गया था। तो आपकी सुबह कब होती है, मोमिना ने पूछा। ज़्यादा से ज़्यादा 12 बजे और कम से कम 9 बजे, और अब दोबारा मत उठाना मुझे, हादी ने कहा। उठ जाएं हादी, नमाज तो पढ़ लें, मोमिना ने कहा। यार सोने दो ना, बाद में पढ़ लूँगा, हादी ने कहा। बाद में कब पढ़ेंगे, ज़ोहर के साथ, मोमिना ने तंज़िया पूछा था। क्यों सुबह सुबह मोबाइल के अलार्म की तरह बज रही हो, सोने दो ना, हादी तब कर बोला। मोमिना ने तब कर इसे देखा, फिर साइड टेबल पर रखा इसका फ़ोन उठाया। हादी। थोड़ी देर बाद मोमिना ने पुकारा। हम क्या है, हादी बेजारियत से बोला। वो मुझसे एक गड़बड़ हो गई है, मोमिना ने कहा। कैसी गड़बड़, हादी ने पूछा। वो मुझसे गलती से आपका टिकटॉक अकाउंट जो है ना, वो डिलीट हो गया, मोमिना ने कहा। हादी ने पट से आंखें खोल दी, सारी नींद एकदम उड़नछू हो गई थी। क्या तुमने मेरा अकाउंट डिलीट कर दिया, हादी तेज़ी से इसके हाथ से फ़ोन लेता बोला। टेंशन में वो ये भी भूल ही गया था कि इसका फ़ोन लॉक था। मैं मजाक कर रही थी। अब उठ गए हैं तो नमाज़ पढ़कर सोइएगा और नाश्ते के वक़्त मुझे उठा दीजिएगा, मोमिना बोलती खुद लेट गई थी। हादी ने घूर कर इसे देखा। झूठ बोलने से गुनाह नहीं होता, हादी ने तब कर पूछा था। अच्छे काम के लिए झूठ बोला जाए तो गुनाह नहीं होता, लाइट ऑफ कर दे, मोमिना ने कहा। हादी भी पैर पटकते हुए वाशरूम में चल दिया था। सुबह ज़र खान की आंख खुली तो ज़रताशे कमरे में नहीं थी। वाशरूम से पानी गिरने की आवाज़ से वो समझ गया था वो हाथ में बाथरूम में है। ज़र खान बेड से उतरा, इसने आसपास नज़र दौड़ाई तो इसे हैरत का झटका लगा। इसके सारे कमरे का हशर नशर हो गया था। अलमारी खुली हुई थी, कुछ ड्रेसेस अंदर, कुछ बाहर सोफे पर पड़े थे, जैसे जैसे किसी ने अच्छी तरह तलाशी ली हो। ड्रेसिंग टेबल पर ज़रताशे की ज्वेलरी और गजरे वगैरह पड़े थे। इसकी हील्स भी फर्श पर पट्टी सलामी दे रही थी। अपने कमरे की इस कदर अबतर हालत देखकर ज़र खान का फूट फूट कर रोने को दिल चाहा था। तभी बाथरूम का दरवाज़ा खुला और ज़रताशे बाहर आई। पर्पल रंग का सूट पहने, गुलाबी काले बालों को तौलिए से खुश्क करती वो इसकी तरफ बढ़ी थी। उठ गए आप, मैं उठाने ही वाली थी। बड़ी बी ने पैगाम भेजा था कि आकर नाश्ता कर लो। आपका तो नहीं पता, पर मेरे पेट में चूहे दौड़ रहे हैं, कूद रहे हैं, जल्दी से चेंज कर लें, मुझसे तो अब और सब्र नहीं हो रहा है। वैसे सुना है ससुराल में पहला नाश्ता काफ़ी एहतमाम के साथ होता है, आपको क्या लगता है? बड़ी बी ने नाश्ते में क्या बनवाया होगा? वैसे मेरा तो हलवा पूरी खाने का बहुत दिल चाह रहा है, ज़रताशे बोली, बगैर इसके तासुरात देखे नॉन स्टॉप बोलती गई थी। ज़र खान ने कुछ पल इसे देखा, फिर एकदम इसके दोनों बाजू दबोचते हुए इसे अपने रूबरू कर गया। ज़रताशे ने चौंक कर इसे देखा। इसके सर तासुरात देखकर इसके गले में गलटी उभर कर मद्दम हुई थी। अगर आपको हलवा पूरी नहीं खिलानी तो ना खिलाएं, पर मुझे यूं ना देखें, मामा की कसम मुझे डर लग रहा है, ज़रताशे ने कहा। ज़र खान ने अपना चेहरा इसके करीब किया। ज़रताशे ने सांस रोक लिया। ये मेरे कमरे की क्या हालत कर दी है तुमने, ज़र खान ने सर्द लहजे में कहा। ज़रताशे ने आसपास नज़र दौड़ाई। सब कुछ तो ठीक है, ज़रताशे ने कहा। अच्छा, ज़र खान ने अच्छा को काफ़ी खींचा, जिस पर ज़रताशे ने जल्दी से हाँ में सर हिलाया। तो फिर ये सब क्या है? हाँ, हर जगह तुम्हारी चीज़ें क्यों फैली हुई हैं? ज़र खान ने गुस्से से पूछा। इंसान हूँ, मशीन थोड़ी नहीं हूँ, मेरी भी कुछ इस्तेमाल की चीज़ें, आप इतना गुस्सा क्यों कर रहे हैं? ज़रताशे ने कहा। ज़र खान ने गुस्से से कहा। तुम और तुम्हारी ये लंबी ज़बान, फटाफट ये कमरा साफ़ करो वरना। ज़र खान ने गुस्से से कहा। वरना क्या, आपको शर्म नहीं आती? अपनी नई नवेली दुल्हन से काम करवाते हुए शादी के अगले दिन ही मुझ पर इतना गुस्सा कर रहे हैं, बाद में पता नहीं मेरे साथ क्या सलूक करेंगे। मैं बताती हूँ बड़ी बी को, वही करेंगी आपका इलाज, ज़रताशे बोलती बाहर की तरफ बढ़ने लगी। जबकि बड़ी बी के नाम पर ज़र खान एकदम सीधा हुआ। इसने बाजू से थाम कर इसका रुख अपनी जानिब किया। अरे यार, मैं तो मजाक कर रहा, तुम तो सीरियस ही हो गई हो, ज़र खान ने मुस्कुरा कर कहा। ज़रताशे ने घूर कर इसे देखा। जी बिल्कुल, अब आप मेरी सेंसेस देखिएगा, हटिए ज़रा, अभी बड़ी बी को बताती हूँ, फिर देखिएगा इनका जूता होगा और आपका सर। ज़रताशे बोलती आगे बढ़ने लगी। जब ज़र खान ने कमर से थाम कर इसे अपनी करीब किया था, ज़रताशे का दिल एकदम तेज़ी से धड़का। इसने पीछे होना चाहा, पर ज़र खान ने गिरफ्त सख्त करके इसकी कोशिश को नाकाम बना दिया। ज़रताशे ने पलकें उठाकर अपनी स्याह आंखों से इसकी बुरी आंखों में झांका। ज़र खान इसके कान के पास झुका। इसकी डार्क क्लोन की खुशबू से इसे अपना दिमाग सुन्न होता महसूस हो रहा था। बड़ी भी कहती हैं, अच्छी बीवियाँ अपने शौहरों की
دوسروں کے سامنے برائیاں نہیں کرتی۔ زر خان نے آہستہ آواز میں کہا، بولتے ہوئے اس کے ہونٹ جیسے ہی زرتاشے کی کان کی لو سے مس ہوئے اس کے پورے جسم میں سرد لہر دوڑی تھی، گالوں پر پل بھر میں سرخی اتری تھی۔ زر خان، زرتاشے نے آہستہ آواز میں پکارا، حلوہ پوری ٹھنڈی ہو جائے گی، زرتاشے نے کہا۔ زر خان نے گھور کر اسے دیکھا، سارے رومانس کا ستیہ ناش ہو گیا تھا۔ چلو، زر خان نے تب کر کہا، جس پر وہ ایسے غائب ہوئی کہ گدھے کے سر سے سینگ۔ وہ بھی کپڑے نکالتا واش روم میں گھس گیا تھا۔ زہرا کب سے بیڈ کے پاس کنفیوز سی کھڑی تھی کہ عالم کو اٹھائے کہ نہ اٹھائے۔ بڑی بی کے 2 پیغام آ چکے تھے، لیکن زہرا کو عالم کو اٹھانے میں ڈر لگ رہا تھا، کیونکہ سوتے ہوئے بھی اس کے ماتھے پر بل پڑے ہوئے تھے۔ اف، یہ بندہ نیند میں بھی غصے میں رہتا ہے کیا؟ اب کیا کروں، کیسے باندھوں بلی کے گلے میں گھنٹی؟ زہرا خود سے بولی، پھر ہمت جمع کرتی آگے بڑھی۔ عالم جی، اس نے آہستہ سے پکارا، پر عالم ٹس سے مس نہ ہوا۔ عالم جی اٹھ جائیں۔ زہرا نے اس کا بازو ہلایا، پر اس کے وجود میں کوئی جنشن نہ ہوئی۔ ہائے اللہ، اٹھ کیوں نہیں رہے؟ کیا نشہ کر کے سو رہے ہیں؟ زہرا نے کلکس کر سوچا، پھر ایک دم چونکی، کہیں واقعی تو نشہ کر کے نہیں سو رہے؟ زہرا اسے دیکھ کر سوچی، ارے نہیں، نشہ کون سا سستا ہے جو ان جیسے لوگ کر لیں گے، پر اب انہیں اٹھاؤں کیسے؟ زہرا نے سوچا، عالم جی اٹھ جائیں، ورنہ میں آپ کے بغیر ہی ناشتہ کر لوں گی۔ زہرا اس کا ہاتھ تھامتی بولی، پھر ایک دم چونکی، عالم جی اٹھیں۔ زہرا ایک دم بولی۔ عالم ایک دم ہڑبڑا کر اٹھا تھا۔ کیا ہوا؟ عالم نے فکر مندی سے پوچھا۔ آپ کی نبض نہیں چل رہی تھی، زہرا نے کہا، جس پر عالم سر پیٹ کر رہ گیا تھا۔ میں نے خود ہی بند کی ہے، اب سونے دو مجھے۔ عالم بولتا ہوا لیٹ گیا تھا۔ آپ پھر سے سونے لگے؟ زہرا نے پوچھا۔ ہاں، عالم نے کہا، لیکن مجھے تو بھوک لگی ہے، چلیں اٹھیں، آپ ناشتے پر ہمارا انتظار کر رہے ہیں۔ زہرا نے کہا، مجھے بھوک نہیں ہے، تم کر لو۔ عالم نے کہا، نہیں، میں اکیلی نہیں جاؤں گی، آپ بھی ساتھ چلیں۔ زہرا نے کہا نہ چلی جاؤں، کیوں کان کھا رہی ہو؟ عالم نے غصے سے کہا، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ زہرا نے رونی صورت بنا کر کہا۔ عالم غصے سے کمبل ہٹاتا اٹھا۔ کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ ہاں، کیوں سر پر سوار ہو رہی ہو میرے؟ عالم غصے سے بولا، جس پر زہرا نے نچلا ہونٹ باہر نکال کر اسے دیکھا۔ اس کی نیلی آنکھیں پانی سے بھر گئیں، جس سے ٹپ ٹپ آنسو بہہ نکلے۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس نے اونچی آواز سے رونا شروع کر دیا تھا۔ اسے یوں روتا دیکھ کر عالم کے تو ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ ارے سوری، میرا وہ مطلب نہیں تھا، عالم بولا، لیکن اس کی آواز مزید بلند ہو گئی۔ عالم باہر بڑی بی کی آواز گونجی، جس پر عالم کو تو اپنی جان جاتی محسوس ہوئی۔ یار پلیز چپ کر جاؤ، بڑی بی نے سن لیا تو مسئلہ ہو جائے گا۔ عالم نے اس کے کندھے سے تھام کر کہا، لیکن زہرا کی آواز مزید بلند ہو گئی تھی۔ عالم، بڑی بی کی آواز دوبارہ گونجی۔ عالم نے سہم کر دروازے کو دیکھا، پھر رونے کا شغل فرماتی اپنی بیوی کو، پھر ایک دم اسے اپنی جانب کھینچا، اس کے لبوں پر جھک گیا، جس سے اس کا بجتا ڈول بند ہوا۔ اس کی حرکت پر زہرا کو تو اپنی جان نکلتی ہوئی محسوس ہوئی۔ اس نے عالم کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے باز رکھنا چاہا، پر عالم نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں قید کر لیا، جبکہ دوسرا ہاتھ اس کی کمر کے گرد حائل کر کے گرفت سخت کر دی، جبکہ زہرا تو بس بے ہوش ہونے والی تھی۔ تھوڑی دیر بعد جب باہر سے کوئی آواز سنائی نہ دی تو عالم نے اسے آزادی بخشی، جو کہ بدک کر اس سے دور ہوتی گہرے گہرے سانس لینے لگی۔ اس کے چہرے پر گلال بکھرا ہوا تھا، نم نیلی شکوہ کرتی آنکھوں سے وہ اسے گھور رہی تھی۔ کیا؟ ہاں، جب تم چپ نہیں کر رہی تھی تو میں اور کیا کرتا؟ عالم نے اس کی گھوری دیکھ کر کہا، بہت بے شرم ہے آپ۔ زہرا غصے سے بولتی دروازہ دھڑام سے بند کرتی باہر نکل گئی، جبکہ اس کے جانے کے بعد عالم بے اختیار مسکرا دیا تھا۔ پاگل، وہ بولتا ہوا واش روم کی طرف چل دیا تھا۔ دیکھیں معاذ، یہ غلط ہے، میں آپ کو اپنے ساتھ یہ زیادتی ہرگز نہیں کرنے دوں گی، زمل نے معاذ سے کہا۔ وہ دونوں تقریباً 1.5 گھنٹے سے بحث میں مصروف تھے۔ کون سی زیادتی؟ ہاں، میں تو تمہارے ہی بھلا سوچ رہا ہوں، دیکھو اگر آج محنت کرو گی تو تمہارا فیوچر بہت برائٹ ہوگا، معاذ نے کہا۔ وہ زمل کو یوں نہیں بھیجنا چاہتا تھا، لیکن زمل کا کہنا تھا وہ روایتی دلہنوں کی طرح کم سے کم 1 مہینے کی چھٹیاں ڈیزرو کرتی ہے۔ اسی بات کو لے کر دونوں میں تکرار جاری تھی۔ بالکل نہیں، میرا فیوچر جتنا برائٹ ہونا تھا ہو گیا، اتنی دفعہ فیل ہونے کے بعد بھی آپ جیسا شاہکار پلے پڑا ہے۔ اب اگر ٹاپ بھی کر لوں تو کون سا میری قسمت بدل جانی ہے۔ ماں باپ کا لیے پڑھاتے ہیں کہ لڑکا اچھا مل جائے، خیر وہ تو اللہ کے فضل سے ملا نہیں، تو اب پڑھنے لکھنے کا کیا فائدہ؟ سو بہتر یہی کہ آپ اپنا وقت اور توانائی مجھ پر ضائع نہ کریں، ورنہ کل کو میرا رزلٹ دیکھ کر آپ کو ہارٹ اٹیک آ جائے گا۔ زمل نے کہا، ہو گئی تقریر، اب فٹافٹ یونی کے لیے تیار ہو جا۔ معاذ اس کا احتجاج کسی کھاتے میں نہ لاتے ہوئے بولا، معاذ کچھ تو خدا کا خوف کریں، ابھی ہماری شادی کو
24 घंटे भी नहीं हुए, आप मुझे यूनी भेजना चाहते हैं। मैं कम से कम थोड़ा अरसा तो रुक जाएं, फिर पक्का मैं यूनी भी जाऊंगी और पढ़ाई पर भी तवज्जो दूंगी। प्रॉमिस, जिमिल ने कहा, जिस पर माज सोच में पड़ गया। क्या सोच रहे हैं? जिमिल जिद से होती हुई बोली थी। गोरे कहते हैं, माज ने कहा, और हम कहते हैं। सोची पिया ते बंदा गया। जिमिल ने जैसे इसका जुमला मुकम्मल किया और माज ने घूर कर इसे देखा, जिस पर वो फ़ौरन सीधी हुई। मान जाए ना प्लीज़, आप तो मेरे प्यारे वाले हस्बैंड हैं ना, जिमिल ने कहा, जिस पर माज के होंठों पर मुस्कुराहट रेंगी, जैसे वो महारत से छुपा गया था। अच्छा ठीक है, लेकिन सिर्फ एक हफ्ता, समझी, इससे ऊपर बिल्कुल नहीं, माज ने कहा। ओके, थैंक यू सो मच। जिमिल एकदम एक्साइटेड होती इसके गले लगती इसके दाएं गाल पर लब रख गई थी। ये आदत इसे बचपन से ही वकार साहब की वजह से डली थी। फिर अपनी बेवकूफ़ी का एहसास होते ही बदक कर इससे दूर हुई। माज हैरत से इसकी कार्रवाई देख रहा था, फिर एकदम मुस्कुरा दिया। ये क्या बात है मैडम, बड़ा ज़बरदस्त तरीका है थैंक यू कहने का। ये स्टाइल सिर्फ मेरे लिए है या सबके लिए है? माज ने मुस्कुरा कर पूछा, जबकि अपनी बेवकूफ़ी पर जिमिल का दिल किया कि सोच कर कि मर जाए। माज, लगता है बड़ी भी बुला रही हैं। मैं आई, जिमिल बोलती हुई तेज़ी से बाहर निकल गई। इसकी फुर्ती पर माज हंस दिया था। जारी है।